अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, खौफनाक किस्म का फटा बढ़ गया है और मशरक़ वस्ता की सूरत-ए-हाल नाज़रीन उस लेवल पर पहुंच गई है कि जहां पर पूरी दुनिया इसकी लपेट में, लगभग पूरी दुनिया आ चुकी है। और ये सूरत-ए-हाल नाज़रीन एक तीसरी आलमी जंग की शक्ल धारती चली जा रही है, जो कि खतरा और खदशात जियोपॉलिटिकल और वॉर एनालिस्ट कई दिनों से कर रहे हैं, कई महीनों से बल्कि कर रहे हैं, जो इस चीज़ की तरफ निशानदेही कर रहे हैं कि दुनिया एक और खौफनाक किस्म की लड़ाई की तरफ, जंग की तरफ जा रही है, जहां पर तबाही होगी, बर्बादी होगी और इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। 2022 के बाद और इस जंग के अंदर नाज़रीन जो वाहिद चीज जो दुनिया सारी दुआ कर रही थी कि सूरत-ए-हाल इस तरफ ना जाए, कम अज कम हम तो दुआ कर रहे थे नाज़रीन, सीधे हाथों से उल्टे हाथों से दुआ कर रहे थे कि भाई ये सूरत-ए-हाल इस तरफ ना जाए, ये उस तरफ चली गई। पहली दफा नाज़रीन 2022 के बाद और हालिया कॉन्फ्लिक्ट में पहली दफा सऊदी अरबिया हिट हुआ है। ड्रोन्स और मिसाइल सऊदी अरबिया की तरफ गए हैं, यानी सऊदी सरजमीन नाज़रीन हिट हुई है 2022 के बाद और हालिया तारीख में पहली दफा, हालिया कॉन्फ्लिक्ट में पहली दफा। ये बात ध्यान में रखनी है कि सऊदी अरबिया के साथ पाकिस्तान का एक डिफेंस पैक्ट है, एक दिफाई मुआहिदा है। ये सऊदीज हिट होंगे तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान हिट होगा। तो सऊदी सरजमीन नाज़रीन हिट हो चुकी है। मिसाइल और ड्रोन्स उस तरफ गए हैं और ये मिसाइल और ड्रोन्स दागे हैं यमन से होती रिबल्स ने। अच्छा, ये जो होतीज हैं इन्हें बैक कर ये ईरान की प्रॉक्सी है, इन्होंने नाज़रीन मिसाइल मारे, इन्होंने ड्रोन्स मारे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ नाज़रीन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, आबना हॉर्मुज़ के बारे में डोनाल्ड जे ट्रंप ऐलान कर गया है कि अगले चंद घंटों में या 24 घंटों के अंदर अंदर हम आबना हॉर्मुज़ के ऊपर जबरदस्ती कंट्रोल करने वाले हैं। यानी कि जो इस्लामाबाद का मुआहिदा था, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग था, जो इस्लामाबाद एग्रीमेंट था नाज़रीन, वो महसूस ये हो रहा है कि बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया है। और ट्रंप ये ऐलान कर चुका है कि भाई जी हम आबना हॉर्मुज़ के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल बल्कि कब्जा करने जा रहे हैं और हम डिसाइड करेंगे कि आबना हॉर्मुज़ में से कौन सा जहाज गुजरेगा और कौन सा जहाज नहीं गुजरेगा। ईरान की अगर हिम्मत है, तपड़ है, तो भाई हमें रोक कर देगा। ईरान नाज़रीन जो ऐलानात कर रहा है वो उससे भी ज्यादा खौफनाक है। ईरान ने एक लिस्ट जारी कर दी है और उसके अंदर नाज़रीन 12-13 लोग हैं और ईरान ये कह रहा है कि भाई ये जो लोग हैं ये नहीं बच दे, एक किसी भी सूरत नहीं हो बच दे, ये ईरान का ऐलान है। लेकिन सबसे ज्यादा नाज़रीन जो खबर बड़ी बनी हुई है, जिसे पूरी दुनिया देख रही है, रिपोर्ट कर रही है और पूरी दुनिया परेशान है, ये जो सऊदी अरबिया हिट हुआ है और होतीज ने हिट किया है। और होतीज अब ये कह रहे हैं कि ना सिर्फ हम सऊदी सरजमीन को हिट करेंगे बल्कि हम बाबुल मंदेब भी बंद करेंगे। अब इसको सीक्वेंस में लेकर आते हैं कि हो क्या रहा। एक तरफ है नाज़रीन आबना हॉर्मुज़, जहां पर दुनिया का 20-25% तेल और शिपिंग गुजरती है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर 400-450 रुपए लीटर पेट्रोल हम सब ने खरीदा है। यानी आलमी मंडी में जो ब्रेंट क्रूड ऑयल की प्राइस थी वो $100 पर बैरल तक नाज़रीन पहुंच चुकी थी और उसकी वजह से 400-450। ये अलग बात है कि इन्होंने जो टैक्सेस लगाए हैं, इन्होंने जो लेवी तकरीबन 2700 अरब रुपए नाज़रीन पाकिस्तानी आवाम की जेबों से निकाली, वो अलग बात है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन आलमी मंडियों में, इवन अमेरिका के अंदर भी जो प्राइसेस थी उनमें इजाफा हुआ है, क्योंकि आबना हॉर्मुज़ बंद थी, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद थी। अब नाज़रीन हो ये रहा है कि होतीज ये कह रहे हैं कि आबना हॉर्मुज़ एक तरफ से बंद हुई है, दूसरी तरफ से जो बाबुल मंदेब है, यानी कि आबना हॉर्मुज़ की तरह एक और जो स्टेट है जो रेड सी और गल्फ ऑफ एडन को आपस में मिलाती है, जो कि असल में इंडियन ओशन से जो भी शिपिंग होती है या जो भी ट्रेड होती है वो गल्फ ऑफ एडन से होकर रेड सी में जाती है, रेड सी से वो स्विस कैनाल के जरिए मेडिटेरियन में जाती है। तो ये जो रूट है बुनियादी तौर पर जो बाबुल मंदेब वाला, होतीज ये कह रहे हैं कि हम इसे बंद करने लगे। तो एक तरफ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद, दूसरी तरफ से बाबुल मंदेब भी बंद, यानी कि ये रूट भी बंद हो जाता है तो 10% दुनिया की ट्रेड मजीद बंद हो जाएगी। यानी कि अगर बाबुल मंदेब बंद हो गया, आबना हॉर्मुज़ ऑलरेडी बंद है, तो इसका मतलब यह है कि जो आलमी मंडी में तेल की कीमत $100 पर बैरल थी और हम 400-450 का खरीद रहे थे, वो $200 पर बैरल की हो जाएगी। यानी इसका मतलब यह है कि नाज़रीन 800-900-1000 रुपए तक पेट्रोल की कीमत 1 लीटर तक चली जाएगी। अब सिर्फ क्राइसिस का और मौशी फेलियर का, बैनुल अक़वामी मौशी फेलियर का सिर्फ अंदाजा लगा लें कि ये सूरत हाल नाज़रीन किस तरफ जाती जा रही है। अब हुआ ये है नाज़रीन जो ईरान का और होतीज का हुआ है। एक तो पहले समझे कि जो यमन है वहां पर 3 मुख्तलिफ जो फ्रैक्शंस है नाज़रीन, 3 मुख्तलिफ सेगमेंट्स है, 3 मुख्तलिफ गवर्नमेंट है, 3 मुख्तलिफ धड़े हैं जो आपस में लड़ रहे हैं। एक तो नाज़रीन गवर्नमेंट है जिसे सऊदीज बैक कर रहे हैं, जो अक़वाम मुत्तहिदा की इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट है। दूसरे होतीज हैं जिन्हें ईरान बैक कर रहा है, इनकी बड़ी तगड़ी प्रेजेंस है। ये नाज़रीन नॉर्मल प्रॉक्सी नहीं है बल्कि पूरे का पूरा मुल्क कंट्रोल करने की सलाहियत रखते हैं, इनके पास जदीद मॉडर्न असला है। और दूसरी तरफ नाज़रीन वो गवर्नमेंट है, एक और धड़ा है, फ्रैक्शन है, जिसे यूएई अलग से बैक कर रहा है। तो नाज़रीन यमन के अंदर तीन तरफ से मुख्तलिफ जो फ्रैक्शंस हैं वो आपस में लड़ रहे हैं। तो यमन नाज़रीन मरकज है सऊदी अरबिया का भी, यूएई का भी और ईरान का भी। अब जो कैपिटल है उसका सना और फिर जो रेड सी वाला एरिया है, वो वाली जो कोस्ट लाइन है, उन्हें कंट्रोल करता है नाज़रीन होतीज कंट्रोल करते हैं, जो ईरान की प्रॉक्सीज हैं। अब होतीज आए हुए थे फ्यूनरल में ईरान के अंदर, मोहतरम मुश्तबा आयतुल्लाह खामनाई साहब की फ्यूनरल में, नमाज़ जनाज़ा में, जहां से ईरानी जहाज जब उन्हें लेकर वापस जाता है तो वहां पर नाज़रीन जो सऊदी बैक गवर्नमेंट है, जो दूसरी तरफ है, जो एडन में नाज़रीन वाक़ है, उन्होंने सना एयरपोर्ट को हिट किया, उसके रनवे को हिट किया ताकि वो लैंड ना कर सके। दिस इज हाउ वो जहाज वापस गया और दूसरी तरफ जाकर उसने लैंड किया। अब होतीज ये कह रहे हैं कि जो हिट हुआ है
جو یمن کا کیپٹل کا جو ایئرپورٹ ہے وہ جو ہٹ ہوا ہے یہ سعودیز نے ہٹ کیا، لہٰذا ہم سعودی سے بدلا لیں گے، اور انہوں نے میزائل داغے ہیں سعودی عربیہ کی طرف، ڈرونز داغے ہیں سعودی عربیہ کی طرف. تو سعودی عربیہ ناظرین اس سارے کنفلکٹ کے اندر اصل میں کہیں نہ کہیں سے آ گیا ہے. سعودیز نے ابھی تک اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا. سعودی عربیہ کی جانب سے مکمل خاموشی ہے. لیکن ناظرین سعودی عربیہ کی سرزمین جو خبریں آ رہی ہیں وہ ہٹ ہوئی ہیں، ڈرونز اور میزائل جہاں سے داغے گئے ہیں، اور پھر باب المندیب ہوتیز کہہ رہے ہیں کہ ہم بند کرنے لگے ہیں، ہم باب المندیب کو بند کرنے لگے. تو ایک طرف سے ایران نے اپنے ہرمز کو بند کیا ہوا ہے، ادھر سے یمن سے جو ایران کی دوسری پروکسی ہے وہ باب المندیب کو بند کرنے لگی ہے. تو دنیا کی ناظرین جو کہہ سکتے ہیں 35 سے 40% ٹریڈ ہے، جو سانس ہے، جو تجارت ہے، جو شپنگ ہے ناظرین، وہ پوری کی پوری برباد ہے، پوری کی پوری کولیپس کر جائے گی. یعنی کہ دنیا کی روٹی پانی، دال پانی، میڈیکل سب کچھ آپ بھول جائیں. ایم آر آئی مشینز کے اندر استعمال ہونے والا سارا مٹیریل اکوپمنٹ ناظرین سب کچھ برباد، سب کچھ ختم ہونے والا ہے. مشرق وسطیٰ خوفناک قسم کی ایک لپیٹ میں ناظرین نظر آ رہا ہے کیا آ چکا ہے. اب ایک تو یہ صورتحال بن چکی ہے. دوسری جانب ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہے، اور ٹرمپ نے ٹویٹ کر کے یہ کہا ہے کہ بھائی آپ نے ہرمز، اسٹریٹ آف ہرمز پر ہم زبردستی قبضہ کرنے لگے ہیں. ہرمز اسٹریٹ از اوپن اینڈ ول ریمین اوپن، دا ایرانین بلاکیڈ ول کنٹینیو. سعودی امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم آپ نے ہرمز پر قبضہ کر کے، جو اس سے پہلے انہوں نے ایران کی شپنگ کو روکا ہوا تھا، یعنی ایران جس کے ساتھ ٹریڈ کر رہا تھا، یہ جو بھی ایران کے ساتھ ٹریڈ کر رہا تھا، ایران کے ساتھ ٹریڈ کون کر رہا تھا؟ 70% چائنا اور رشیا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ جو ایران کے ساتھ ٹریڈ کر رہا تھا اور جس کے ساتھ ایران ٹریڈ کر رہا تھا، میں یہ بلاکیڈ لگانے لگا، یعنی میں بنیادی طور پر یہ راستہ بند کرنے لگا ہوں، اور اپنے ہرمز کو بھی میں کنٹرول کروں گا، اور وہاں سے ٹریڈ میں خود شپنگ لائن کو میں سموتھ کرواؤں گا، میں ذمہ داری لوں گا کہ یہاں سے بحری جہاز گزریں. اور پھر اس نے کہا کہ ایران کی ضرورت نہیں ہو سکتی کہ وہ اس طرف مڑ کر دیکھے، لیکن جو بھی بحری جہاز گزرے گا اس کے اندر جتنا بھی کارگو ہوگا اس کا 20% پیسے، یعنی روکڑا مال دھمڑی. آپ ٹرمپ تو جانتے ہیں تاجر ہے، ٹریڈر ہیں، وہ کہہ رہے کہ بھائی اتنے پیسے آپ نے ہمیں لے کر جانے ہیں، اس کے بغیر آپ گزریں گے نہیں. اب ایران نے ناظرین اس کے اوپر جواب دیا، ایران کے جو IRGC ہے اور ایران کی جو فوج، اور انہوں نے کہا کہ جناب بھائی بات بڑی کلیئر ہے کہ وی کوڈ ٹیک آؤٹ ڈونلڈ ٹرمپ ایون انسائڈ دا وائٹ ہاؤس، کہ ہم اتنی صلاحیت رکھتے ہیں کہ ایون وائٹ ہاؤس کے اندر گھس کر ہم ڈونلڈ جے ٹرمپ کو لڑکا سکتے ہیں، ہم ٹرمپ کو نیوٹرلائز کر سکتے ہیں وائٹ ہاؤس کے اندر جا کر. جو ایران کی ناظرین IRGC ہے وہ کہہ رہی ہے وی آر کیپیبل آف ڈوئنگ واٹ ایور از نیسیسری، ہم ہر وہ چیز کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں جس کی ضرورت ہو یا کیسے بھی حالات. یعنی ہماری اسٹرینتھ اتنی ہے، ہماری طاقت اتنی ہے، ہماری اسٹینڈنگ اتنی ہے کہ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں اور کہیں پر بھی کر سکتے ہیں. ایون یہاں تک کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے کہ میں اپنے ہرمز کے اوپر زبردستی قبضہ کرنے جا رہا ہوں، ہم انہیں واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اصل میں وائٹ ہاؤس تک پہنچ سکتے ہیں. سچویشن آدھے خراب ہوگی. ایران اپنے ہرمز بند، امریکہ کا بلاکیڈ واپس آ چکا ہے، جو کہ MOU کے اندر اہم ترین شق تھی کہ ایران اپنا ہرمز کو کھلے گا، اسٹریٹ آف ہرمز کو کھلے گا، امریکہ اپنا بلاکیڈ ہٹائے گا، ایک سموتھ ٹریڈ ہوگی اسٹریٹ آف ہرمز سے. وہ دونوں چیزیں واپس آ رہی ہیں. ایران بند کرے گا، امریکہ وہاں پر آئے گا، پھڈا پڑے گا، جھگڑا ہوگا، لڑائی ہوگی، امریکہ اپنا بلاکیڈ لگا دے گا، وہاں پر بھی لڑائی ہوگی. ادھر ناظرین سعودیز اور یوتیز کی گیم شروع ہو گئی ہے. ادھر ایران جب جواب دیتا ہے تو جارڈن کو، UAE کو، قطر کو، بحرین کو، کویت کو ناظرین بری طرح سیٹ کرتا ہے. تو پوری طرح سے ناظرین مشرق وسطیٰ پوری طرح سے خوفناک لپیٹ میں آ چکا ہے، اور اس کے اثرات پوری دنیا اور خاص طور پر ناظرین پاکستان فیس کرے گا. ہم سفر کریں گے، ہماری اکانومی، ہماری معیشت سفر کرے گی. لیکن یہ صرف ناظرین اکانومی اور ہماری معیشت کے حوالے سے نہیں ہے، یہ بات اب ٹرکی ہو چکی ہے اور زیادہ ٹرکی ہوگی. اگر سعودی عربیہ کے ساتھ جو اسکیلیشن ہے وہ بڑھتی ہے، ہوتیز مزید اس طرف جاتے ہیں، تو ہمارا اس کے اوپر کیا جواب ہوگا، ہماری کیا پوزیشن ہوگی؟ اوبویسلی ناظرین وی آر باؤنڈ ٹو اے ڈیفنس پیکٹ، ہم باؤنڈ ہیں، ہمارا ایک معاہدہ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ. تو یہاں پر پاکستان کی کیا پوزیشن ہوگی؟ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ابھی تک پاکستان نے ویری کیئرفلی اور ایک بہترین قسم کے ڈپلومیٹک ایکسلنس کے ذریعے ابھی تک اپنے آپ کو نیویگیٹ کیا ہے، کرافٹ کیا ہے. پاکستان ابھی تک کنفلکٹ کا حصہ نہیں ہے، پاکستان پیس میکر ہے، پاکستان پیس انیبلر کے طور پر جانا جا رہا ہے. پاکستان ابھی تک دنیا میں امن پھیلانے والا ملک، کم از کم انٹرنلی جو چیزیں ہیں وہ شکوہ شکایت ناظرین بلکہ بہت ساری چیزیں پریشان کن ہیں، لیکن بہرحال وہاں پر ہم نے ایک امپیکٹ ڈالا ہے. تو وہ جو ناظرین اسلام آباد بیسڈ میمورنڈم تھا یا اسلام آباد اگریمنٹ تھا، وہ جو MOU تھا، وہ تو کولیپس کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، چونکہ امریکہ اپنا بلاکیڈ لے کر آ رہا ہے، اور ادھر سے ناظرین عجیب ہی صورتحال بن گئی ہے. تو پاکستان کے لیے بھی ٹرکی سچویشن بن گئی ہے. ایران نے ناظرین ایک لسٹ جاری کر دی ہے، اور یہ کوئی 13 لوگوں کی لسٹ ہے، جس کے اندر صرف ٹرمپ نہیں ہے، ٹرمپ کا چمچہ بھی ہے، جس کے اندر اسٹیو وٹکوف بھی ہے، جس کے اندر جناب مارکو روبیو بھی ہے، جس کے اندر امریکن ڈیفنس سیکرٹری پیٹ ہیگسیٹ بھی ہے، جس کے اندر ایرانی جو اٹلی کی ملونی ہے وہ بھی شامل ہے. تو 12-13 لوگوں کی لسٹ ایران کی جانب سے جاری کر دی گئی ہے کہ بھائی یہ جو 12-13 لوگ ہیں یہ ہٹ لسٹ میں ہیں اور یہ خطرے میں.
اور ہم لوگ ان کے پیچھے آئیں گے. اللہ تعالیٰ رحم کرے ناظرین. صورتحال ایسکیلیٹ کر رہی ہے, خوفناک حد تک ایسکیلیٹ کر رہی ہے, پریشان کن صورتحال بن چکی ہے. آگے ناظرین روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں, لیکن اگر یہ پیٹرول کی پرائسز مزید بڑھتی ہیں تو یہ کس طرف جائے گا, نو بڈی نوز, لائک پتہ نہیں. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.